बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सत्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पेशावर से एक बड़ी खौफनाक ख़बर सामने आई है। एक तालिबा जिसको बड़ी ही बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया और उसके जिस्म पर जिस तरह के तशद्दुद के निशानात हैं, जिस तरह के उसको ठुड्डे मारे गए हैं, जिस तरह की उसको मारपीट की गई है मारने से पहले, और अभी जो एक रिपोर्ट आनी बाकी है कि उसके साथ क्या कोई ज़बरदस्ती भी की गई है कि नहीं, इस बारे में रिपोर्ट आएगी तो मैं आपको बताऊँगी। लेकिन बड़े ही खौफनाक तरीके से इस तालिबा का कत्ल किया गया पेशावर में। पेशावर का गांव है बुटबीर, यहाँ पर ये वाक़या पेश आया, जिसके बाद जब इस बच्ची की लाश मिलती है तो बहुत ज़्यादा एहतजाज किया जाता है। लेकिन फिर बड़े ही खौफनाक हक़ाइक़ सामने आते हैं। एक दो CCTV फुटेजेस सामने आती हैं। पहले तो ये एक सादी सी खबर आई थी जिसके अंदर ये कहा गया था कि पेशावर मदरसे की एक तालिबा हैं और मौल्लिमा भी इन्हें बताया जा रहा है, क्योंकि ये पढ़ाती भी थी और इल्म भी हासिल कर रही थी वहाँ पे एट द सेम टाइम। तो ये जो लड़की है, बड़ी यंग सी लड़की थी, बच्ची थी, इसकी जब इस कदर बुरी हालत में फटे हुए कपड़े, ठुड्डे लगे हुए, जिस्म पे निशानात और मस्क शुदा इसकी लाश जो है जब मिलती है एक पुल के नीचे से, तो इलाके में बड़ा शदीद गम गुस्सा पाया गया। लेकिन एक और जो हैरत अंगेज़ बात थी वो ये थी कि ज़ाहिर सी बात है, जब पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू की और SSP ऑपरेशन काशिफ अब्बासी जो कि ज़िला पेशावर के होने वाले इस वाक़े के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने बड़ी खौफनाक चीज़ें जो हैं वो शेयर की हैं। और कुछ चीज़ें हमें अंदर ज़राए से पता लगी है, वो ये है कि एक दो CCTV फुटेजेस के अंदर इस तालिबा को एक गाड़ी में बैठकर जाते हुए देखा गया। ये जब मदरसे गई थी तो मदरसे के औकात के अंदर ही ये मदरसे से बाहर निकलती है और ये गाड़ी में बैठती है और गाड़ी में बैठकर ये आराम से चली जाती है। उस वक्त ये फुटेज देखकर इनको ऐसा लगा कि कोई शख्स ऐसा है जिसके साथ ये बैठकर गई है, क्योंकि गाड़ी के अंदर एक मर्द का हेवला नज़र आ रहा था। तो ये शख्स जो है जिसके साथ ये बैठकर गई है, ये इसका कोई जानने वाला है और ये बड़े आराम से उसके साथ रवाना हो गई। फिर उसके बाद इस गाड़ी को फॉलो किया गया। आपको पता ही है कि जो एक पूरा ट्रैकिंग सिस्टम होता है और जिसके तहत पूरी की पूरी एक रेकी की जाती है। किसी भी, मैं आपको एक बात बताऊँ कि कहते हैं कि कहीं ना कहीं चोर अपना निशान छोड़ जाता है, और ये चोर जो है, ये डाकू जो है, ये लुटेरा जो है, ये कातिल जो है, इसने अपना निशान छोड़ा। अब कई दफ़ा आपको लगता है कि मैं बड़ी सफाई के साथ मैंने एक वारदात कर दी है, लेकिन आपको पता ही नहीं होता कि कहाँ कहाँ आपको ट्रैक कर लिया गया। और ये सिर्फ सिटी कैमरास जो है ये एट टाइम बड़े काम आते हैं। घरों और होटलों और स्कूल कॉलेजेस के बाहर लगे CCTV कैमरास बड़े काम आते हैं, और CCTV कैमरे के ज़रिए उस गाड़ी को फिर ट्रेस किया गया। पहले तो मालूम नहीं हो रहा था ये गाड़ी किसकी है, फिर पता लगा कि ये गाड़ी जो है ये किराए पे ली गई थी, बाकायदा प्लानिंग की गई। उसके बाद ये गाड़ी आगे कहाँ कहाँ दिखाई दी, ये भी मैं ज़रा आपको बता दूँ। इसकी स्टूडेंट की जो उम्र है ये बताई जा रही है 24 से 25 साल है, ठीक है। और मदरसा आयशा सिद्दीक़ा है जहाँ पर ये दर्स व तदरीस कर रही थी। इस फुटेजेस में क्या कुछ दिखाई देता रहा आगे आगे चल के, मैं भी आपको पूरी कंप्लीट बताती हूँ। SSP ऑपरेशन से काशिफ अब्बासी, उन्होंने बताया कि ये कत्ल एक सोचे समझे मंसूबे का नतीजा था। बज़ाहिर मुलज़िम ने अपनी तरफ से बेहतरीन प्लानिंग की थी, लेकिन पुलिस ने जियो फेंसिंग, CCTV कैमरों और मौके पर मौजूद शवाहिद की बुनियाद पर मुलज़िम को वक़ूअ के चंद रोज़ के अंदर ही गिरफ़्तार कर लिया। ये मुलज़िम कौन निकला ये सुनकर आप बड़े हैरान होंगे, वजह क्या निकली आप उसको सुन के इससे भी ज़्यादा हैरान होंगे। अच्छा, बेसिकली ये वाक़या जो पेश आया, इसमें जो शख्स इन्वॉल्व था वो बढ़ चढ़ कर मुज़ाहिरों में हिस्सा ले रहा था। ये शख्स बढ़ चढ़ कर इंतज़ामिया और पुलिस के ख़िलाफ़ नारे लगा रहा था। और आपको याद होगा कि ज़ैनब का जो केस था और इस तरह के जितने भी केसेस हमारे सामने आते रहे, उसमें जो मुलज़िमान होते हैं वो सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ के इस तरह के जो मुज़ाहिरे होते हैं उनमें हिस्सा लेते हैं, ताकि बताएं कि हम तो नहीं हो सकते भाई, क्योंकि ये शख्स तो इतना ज़्यादा जज्बाती हुआ है। और सबसे ज़्यादा जो जज्बाती दिखाई दे रहा होता है ना, वही शख्स ज़्यादातर जो होता है मुजरिम निकलता है, क्योंकि चोर की दाढ़ी में तिनका। अब हुआ क्या कि 14 सितंबर का दिन था। ये जो टीचर और स्टूडेंट जो इस इदारे की थी, ये अपने मदरसे जाती है। उस दिन मदरसे का लाउड स्पीकर का माइक चाहिए था, तो इसकी चूँकि ये ज़िम्मेदारी थी, तो इसने अपने भाई से कहा कि वो माइक जो है उसे मदरसे पहुंचा दें। अब चूँकि इससे बदला लेने वाला शख्स कोई और नहीं, इसका अपना बड़ा करीबी था। वो कौन था? वो इसका बहनोई था। जी हाँ, आखिर ऐसा क्या हुआ कि इसका बहनोई जो है इसको कत्ल करना चाहता था। तो उसकी एक और वजह सामने आई कि कुछ दिनों के बाद इस लड़की की शादी तय थी, और इस बात की इसके बहनोई को बड़ी रंजिश थी। वो रंजिश क्यों थी
یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتی ہوں۔ اب ہوا کیا کہ بہنوئی جو ہے اس نے ایک گاڑی کا انتظام کیا اور یہ کہہ کے وہ گاڑی ساتھ لے گیا کہ ڈرائیور مجھے نہیں چاہیے، اس نے گاڑی یہ رینٹ کی، یہ پتہ لگا گاڑی رینٹ کی ہے، اور اسے ڈرائیور نہیں لیا کہ ہمارے ساتھ گھر کی خواتین ہوں گی، خواتین تو کیا صرف ایک ہی خاتون تھی۔ اب پولیس کے مطابق ملزم جو ہے مدرسے کے سامنے پہنچا جہاں سے برقعے میں خاتون ملزم کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی، یہ دیکھا گیا CCTV کیمرے میں، تو اس سے یہ پتہ لگا کہ خاتون اس شخص کو جانتی تھی جو کہ گاڑی کے اندر موجود تھا۔ اب یہ بظاہر تو مائک لینے کے لیے جا رہی تھی، لیکن ملزم کا ارادہ کچھ اور تھا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ ملزم جو ہے گاڑی انڈس ہائی وے سے قلعہ بند روڈ پر لے گیا۔ پولیس نے پریس کانفرنس میں اس روڈ کی ویڈیو بھی صحافیوں کو دکھائی ہے، باقاعدہ ویڈیو دکھائی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ تقریباً 4 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے بعد گاڑی جو ہے ایک ویرانے میں جا کر رک جاتی ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم نے، اب ذرا سنتے جائیے گا کس قدر خوفناک طریقے سے اس نے یہ واردات کی ہے، ملزم نے باہر نکل کر لڑکی کو باہر آنے کا کہا، باہر لڑکی کو 2 گولیاں ماری۔ ملزم نے لڑکی پر تشدد بھی کیا اس سے پہلے، اس کے بال نوچے، اس کے بعد متعدد جگہ پر لڑکی کے جسم پر زخموں کے نشانات بھی ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ فائرنگ کے بعد لڑکی گر گئی، جس کے بعد ملزم نے لڑکی کا گلا دبایا، اسے لاتیں ماری اور اس کے چہرے کو نوچا۔ تشدد کے نشانات ابتدائی پوسٹ مارٹم میں سامنے آ گئے ہیں۔ جب ملزم کو پکا یقین ہو گیا کہ لڑکی جو ہے وہ مر چکی ہے تو اسے اٹھا کر اس نے کوڑا کرکٹ میں پھینکا اور اس کے اوپر گھاس پھوس بھی ڈال دی۔ اب کاشف عباسی صاحب بتاتے ہیں کہ ملزم نے وہاں سے اپنے ایک دوست کو فون کیا، ذرا سنیے گا کتنا ایک شاطر یہ انسان تھا۔ اس نے اپنے ایک دوست کو فون کیا کہ وہ اپنے ساتھ ایک کپڑوں کا جوڑا لے کر وہاں پر آئے جہاں پر یہ تمام تر واقعہ ہوا تھا، لیکن اس نے اس کو بتایا دوست کو کہ ایک حادثہ پیش آ گیا ہے، اور یہ بھی اسے کہا کہ میرے کپڑوں پر بہت سارا خون لگا ہوا ہے تو میرے لیے کپڑے لے آؤ، اور ساتھ اسے یہ بھی کہا کہ اپنے ساتھ کسی اور کو نہ لے کر آنا، کوئی مقامی شخص ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن دوست چونکہ جلدی میں تھا تو اس نے کیا کیا کہ ایک رکشہ والا لے لیا، اور مقامی رکشہ ڈرائیور تھا۔ اس بات پر اس کا دوست یعنی کہ جو ملزم ہے وہ بڑا غصے بھی ہوا اپنے دوست کے اوپر کہ یہ تم نے کیا کیا۔ اب پولیس نے ظاہر سی بات ہے سب چیزیں CCTV میں آئی، ملزم کا دوست بھی آیا، وہ رکشہ ڈرائیور بھی آیا، ان سب لوگوں کو پکڑا، ان سے بیانات ریکارڈ کیے، DNA کے لیے جو مٹیریل ہے وہ بھی لیبارٹری بھجوایا گیا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کاشف عباسی صاحب کہ DNA رپورٹ کے بعد معلوم ہوئے گا کہ لڑکی کی موت کس وجہ سے ہوئی، لڑکی سے کوئی زیادتی کی بھی کوشش کی گئی کہ نہیں، یہ تو بعد میں معلوم ہوگا۔ اب کیا ہوتا ہے، لوگ تو مشتعل تھے جب یہ تمام چیزیں سامنے آئیں، لیکن پولیس کے مطابق صبح کے وقت انہیں اطلاع ملی تھی کہ ایک مقام پر خاتون کی لاش ہے جس پر تشدد ہوا ہوا ہے۔ یہ سب کچھ ہونے کے بعد انہوں نے یہ جیو فینسنگ اور یہ سب کچھ کیا، لیکن اب میں آپ کو بتاؤں کہ پتہ کیا لگا کہ بیسیکلی وجہ کیا تھی۔ ابتدائی تفتیش میں یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو بہنوئی تھا، بہنوئی جو تھا، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی یہ معاملہ فائنل نہیں ہے، ہو سکتا ہے بہنوئی کے اپنے دل میں کوئی کالک تھی، لیکن یہ جو بہنوئی تھا یہ اس معلمہ کا رشتہ، اس اسٹوڈنٹ کا رشتہ اپنے بھائی کے لیے چاہتا تھا، لیکن چونکہ یہاں سے انکار ہوا اور اس کا رشتہ جو ہے کہیں اور طے کر دیا گیا۔ 1 ہفتے پہلے اس لڑکی کے والدین نے اس کا رشتہ کہیں اور طے کیا تھا۔ اس بات کا جب ملزم کو پتہ لگا تو اس کو اس بات کا بڑا رنج تھا، غم تھا، اور اس بات کو جو ہے اس نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا، اور میجسٹریٹ نے ملزم کو پولیس کی تحویل میں 3 دن کے لیے دے دیا ہے۔ ملزم سے پوچھ گچھ کی جائے گی جس میں اس کیس کے بارے میں مزید تفصیلات جو ہے وہ سامنے آئیں گی، ٹھیک ہے۔ اور یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ چونکہ بہنوئی جو ہے وہ اس چیز کو اپنی انا کا مسئلہ بنا چکا تھا اور یہ چاہتا تھا کہ اس کی شادی کہیں اور کیسے ہو سکتی ہے جبکہ ہم رشتہ ڈال چکے ہیں، تو اس کی جرت کیا ہوئی۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی اس کیس کے اندر اور بہت سی نئی چیزیں آ سکتی ہیں، کیونکہ کچھ ایسا بھی لگ رہا ہے کہ شاید بہنوئی کی اپنی کوئی نیت خراب تھی یا اپنا کچھ وہ الو سیدھا کرنا چاہتا تھا، یہ بھی معاملہ ہو سکتا ہے۔ البتہ لڑکی کے ساتھ شدید زیادتی ہوئی ہے اور بڑا ہی تکلیف دہ یہ واقعہ ہے، اور سخت سے سخت اس شخص کو سزا دی جانی چاہیے۔ البتہ DNA میں اور مزید چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی جیسے ہی اس کا ٹیسٹ کا رزلٹ آئے گا۔ مین اسٹریم میڈیا کے اوپر یہ بہت ہائی لائٹ ہوا ہے، اس کیس کے حوالے سے جو ایکسکلوزیو انفارمیشن مجھے ملی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، مزید بھی اپڈیٹ کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔